आप किस तरफ जाएंगे? जहां से आए हैं वहीं पलटना है। आपका नाम जान सकता हूं मैं? अंदलुसिया इब्नुल अरबी। ये उसकी बात है जिसको हम अहले सुन्नत शेख और अकबर कहते हैं, मुहियुद्दीन इब्न अरबी। मुहियुद्दीन इब्न अरबी, शेख इब्न अरबी, इब्न अरबी, मुहियुद्दीन इब्न अरबी। शेख अकबर मुहियुद्दीन इब्न अरबी अल अंदलुसी 1165 ईस्वी में मुस्लिम स्पेन यानी अंदलुस के शहर मुर्सिया में पैदा हुए। यूं तो आपके बहुत सारे अलकाबात हैं, लेकिन आपको सबसे ज़्यादा शोहरत शेख अकबर के लक़ब से हुई और मुसलमानों की तारीख में ये लक़ब फिर कभी किसी दूसरी शख्सियत के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ। शेख अकबर का ताल्लुक अरब के मशहूर कबीले बनु तै से था और आपका जद्द अमजद मशहूर सखी ज़माना हातिम ताई था। 11वीं सदी ईस्वी में जब अंदलुस में मुसलमानों की हुकूमत कायम हुई तो इब्न अरबी का ख़ानदान वहाँ जा बसा। मुर्सिया में इब्न अरबी का क़याम 8 बरस तक रहा। फिर आपके ख़ानदान वाले वहाँ से हिजरत करके अशबीलिया मुंतकिल हो गए और यहीं आपने अपनी जवानी का ज़माना गुजारा। मशहूर अरब मवर्रिख ज़हबी लिखते हैं कि इब्न अरबी की जसारत और जहानत का कोई जवाब नहीं था। वो हम्द व सना में मशगूल होते तो ऐसा मालूम होता जैसे उनको अपना भी होश नहीं है। उनकी रूहानी तजल्लियों और कैफियत का कोई ठिकाना नहीं था। उन्हें बचपन से ही सच्चे ख्वाब नज़र आते थे। लिहाजा जब आप 12 या 13 बरस के थे तो एक वाक़या पेश आया। इब्न अरबी फतुहात मक्किया में फरमाते हैं कि मैं एक दिन शदीद बीमार हो गया और हालत बेहोशी में चला गया, यहाँ तक कि लोगों ने मुझे मुर्दा समझ लिया। इसी हालत में मुझे भयानक चेहरे वाली एक कौम दिखी जो मुझ पर हमला करने वाली थी, जबकि एक निहायत ही हसीन और जमील शख्स नमूदार हुआ जो मुझे उनसे बचा रहा था, यहाँ तक कि वो शख्स उस कौम पर गालिब आ गया। मैंने पूछा, आप कौन हैं? फरमाया, मैं सूरह यासीन हूँ, तुम्हारा मुहाफिज। अचानक मुझे होश आ गया और देखा कि मेरे वालिद मेरे सिरहाने बैठे रो रहे हैं और सूरह यासीन पढ़ रहे हैं। शेख फरमाते हैं कि ये आलम मिसाल में मेरा पहला दौरा था। इब्न अरबी ने नामवर और आला उस्तादों से इल्म सीखा, बड़े बड़े बुजुर्गों से हदीसें सुनी जिन मशाइख की तादाद 70 तक जा पहुंचती है। इब्न अरबी के इल्म के चर्चे जब अंदलुस में आम होने लगे तो मशहूर फ़लसफ़ी और कुर्तुबा के काजी इब्न रुश्द ने इब्न अरबी से मुलाकात की ख्वाहिश की। ये दो अजीम शख्सियत की एक तारीखी मुलाकात थी। एक अकल और दलील का नुमाइंदा था और दूसरा कश्फ और रूहानियत का। इब्न अरबी कहते हैं कि जब इब्न रुश्द मुझसे मिले तो कहा, तुमने कश्फ और फैज़ इलाही में इस अमर को कैसा पाया? क्या वो वही कुछ है जो हमें गौर व फिक्र से मिलता है? मैंने कहा, हाँ और ना के दरमियान रूहें अपने मवाद से और गर्दनें अपने जिस्मों से उड़ती हैं। इस पर उनका रंग जर्द पड़ गया और वो कांपने लगे, क्योंकि वो इस बात को जान गए थे जिसकी तरफ मैंने इशारा किया था। बेशक इब्न रुश्द दानिश्वर शख्स थे, लेकिन फिर बाद में मेरी उनसे मुलाकात नहीं हो सकी। शेख इब्न अरबी की ज़िंदगी का सबसे हैरत अंगेज़ और मुबारक वाक़या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात है। लिहाजा आप खुद लिखते हैं कि एक दफ़ा मैं ट्यूनिस के बंदरगाह पर एक कश्ती में सवार हुआ। सफ़र लंबा था और रात हो गई। कश्ती के तमाम लोग सो गए। मैं कश्ती के एक जानिब खड़ा था। उस रात चांद की 14वीं थी। मैंने समुंदर की तरफ एक शख्स को देखा जो पानी पर चलता हुआ मेरे पास आया और खड़ा हो गया। उस शख्स ने मेरे साथ बहुत सारी गुफ्तगू की और सलाम कहकर उस मीनार की तरफ लौट गया जो साहिल समुंदर पर एक टीले के ऊपर था। फिर मैंने उसकी आवाज़ सुनी, वो अल्लाह की तस्बीह पढ़ रहा था। वो हस्ती कोई और नहीं बल्कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे, जिन्होंने आब हयात पिया है और ता क़यामत उन्हें मौत न आएगी, और वो अल्लाह के हुक्म से मखसूस लोगों से मुलाकात करते हैं। इब्न अरबी ने अपनी तसनीफ़ में खिज़र अलैहिस्सलाम से 3 मरतबा मुलाकात का जिक्र किया है।
شیخ اکبر نے بے شمار علاقوں کا سفر کیا تھا جہاں آپ نے علم، حکمت، تصوف اور کشف سیکھا اور سکھایا۔ 590 ہجری میں آپ نے تلمسان اور فارس کا سفر کیا، 594 میں مراکش کا، اور 598 ہجری میں آپ نے مکہ کا سفر طے کیا، جہاں آپ پر بہت سارے اسرار کھلے اور اللہ نے آپ کو کائنات کے پوشیدہ رازوں سے آگاہ کیا۔ لہٰذا آپ نے اس سفر کے دوران اپنی مشہور کتاب فتوحات مکیہ کو تحریر فرمایا۔ آپ نے فتوحات میں لکھا ہے کہ 599 ہجری میں مکہ میں تھا۔ میں نے ایک خواب دیکھا کہ کعبہ شریف سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنا ہوا ہے۔ اس کی سجاوٹ اور چمک دیکھ کر میری آنکھیں خیرہ ہو گئیں۔ اچانک میری نظر رکن یمانی اور رکن شامی کے درمیان پڑی، جہاں 2 اینٹوں کی جگہ خالی تھی۔ اس وقت میں نے مشاہدہ کیا کہ وہ خالی جگہ میری ذات سے بھر گئی ہے اور گویا میں خود وہ اینٹیں بن گیا ہوں۔ اس طرح دیوار مکمل ہو گئی۔ میں نے جان لیا کہ میں اولیاء اللہ میں ویسا ہی ہوں جیسا انبیاء کرام میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور شاید مجھے ختم ولایت کی بشارت ہے۔ 601 ہجری میں آپ نے بغداد کا سفر کیا اور وقت کے عظیم صوفیوں سے ملاقات کی۔ 1204 عیسوی میں فلسطین، شام، عراق اور اناطولیہ کا سفر کیا اور سلجوقی سلطنت کے سلطان اور عہدیداروں سے ملاقات کی۔ ابن عربی نے عثمانی سلطنت کے قیام کی پیشن گوئی بھی کی تھی، جو بعد میں پوری ہوئی۔ یہ بھی گمان کیا جاتا ہے کہ ابن عربی نے خلافت عثمانیہ کے ابتدائی جنگجو اردغل غازی سے بھی ملاقات کی تھی، اور آپ عثمانیوں کے روحانی رہنما تھے۔ 1205 عیسوی میں آپ نے قونیہ میں قیام کیا اور یہاں بہت سی کتابیں لکھیں۔ یہاں علماء اور صوفیہ سے ملاقاتیں ہوئیں اور مریدوں اور تلامذوں کی تربیت کا سلسلہ جاری ہوا۔ محی الدین ابن عربی نے انسانیت کی حقیقت اور عرفاں پر گہرائی کے ساتھ گفتگو کی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ انسان 2 حالتوں کا مجموعہ ہے، خواب اور بیداری۔ اللہ نے ان دونوں کے لیے خاص ادراک مقرر کر رکھا ہے۔ معرفت کے بلند درجات پر پہنچ کر معلوم ہوتا ہے کہ بیداری کی حالت میں بھی انسان خواب ہی میں ہے، اور اس حالت میں جو صورتیں نظر آتی ہیں وہ بھی خواب ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ لوگ سوئے پڑے ہیں، جب مریں گے تو جاگ جائیں گے۔ پس ہستی ساری کی ساری خواب ہے۔ موت سے پہلے خود کو بیدار سمجھنے والے ان لوگوں کی طرح ہیں جو خواب میں ہو کر خود کو بیدار سمجھ رہے ہیں۔ محی الدین ابن عربی کی روحانی تجربات اور سفر نہایت ہی حیران کن اور عقل سے ماورا ہے۔ ابن عربی نے بہت سے انبیاء کرام سے ملاقاتیں کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ آپ نے بے شمار صوفیہ کرام کی روحوں سے بھی ملاقات کا حال بیان کیا ہے۔ آپ نے عالم بیداری اور عالم کشف میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فیض حاصل کرنے کے تجربات کو لکھا ہے، اور کوہ قاف اور دوسری دنیاؤں کے سفر کے حال اور وہاں رہنے والی عجیب و غریب مخلوقات سے ملاقات کے احوال کو بیان کیا ہے۔ آپ کے اس روحانی سفر اور تجربات نے آپ کی شخصیت کو ایک متنازع خیز شخصیت بنا دیا ہے۔ یوں تو ابن عربی نے اپنے نظریات اور فلسفے کی بنیاد قرآن و حدیث، اقوال صحابہ اور روایتوں کو بنایا ہے، لیکن آپ کے فلسفے کا ایک بڑا حصہ کشف اور روحانی تجربات پر مشتمل ہے۔ دراصل روحانیت ایک پر اسرار دنیا ہے جو عقل اور فہم سے ماورا ہے۔ اس دنیا کے اپنے اصول اور قوانین ہیں جو اس مادی دنیا سے مختلف ہیں۔ روحانیت تک رسائی اسی انسان کو ملتی ہے جو سلوک کے کچھ مراحل اور منزلوں کو طے کر پاتا ہے، اور ابن عربی نے انہی مراحل کو مکمل طور پر طے کیا تھا۔ ابن عربی نے دمشق میں 1240 عیسوی میں وفات پائی، اور آپ کا مقبرہ ملک شام کے جبل قاسیون میں ہے۔ جہاں محی الدین ابن عربی کو شیخ اکبر جیسے القابات سے نوازا گیا ہے، وہیں انہیں کافر و زندیق اور مرتد جیسے الزامات کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ آپ واحد صوفیہ ہیں جن کے تعلیمات اور نظریات سب سے زیادہ زیر بحث ہیں، اور آج تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ ابن عربی نے جو دیکھا یا محسوس کیا اسے بلا کم و بیش بیان بھی کر دیا۔
वहीं उनके लिखने का अंदाज खालिस फलसफियाना और मुश्किल इस्तिलाहों पर मुश्तमिल है। इसलिए इन तमाम चीज़ों ने मिलकर आपके नज़रियात को आम इंसानों के लिए अजनबी बना दिया है, जिसे समझना बहुत मुश्किल है। यही वजह है कि उलमा और मशाइख आपको अकाबिर सूफिया में तो शुमार करते हैं, मगर आम लोगों को उनकी किताबों और तहरीरों को पढ़ने से गुरेज करने का मशवरा देते हैं, क्योंकि तसव्वुफ पर गहरी वाकफियत के बगैर इब्न अरबी को समझा नहीं जा सकता।